अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं जावेद राठौर, चेयरमैन कश्मीर सॉलिडारिटी काउंसिल अमेरिका से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और मैं आपके तवसत से एक अहम पैगाम आपके हुक्मरानों तक पहुँचाना चाहता हूँ और आपसे उम्मीद है कि आप इस पैगाम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये उन तक पहुँच पाए और आप सबको इसका कुछ फ़ायदा हासिल हो सके। आपको मालूम है कि किसी भी मुल्क या रियासत के अंदर हुकूमत कायम करने के कुछ मकासद होते हैं, बहुत सारे मकासद, लेकिन इनको हम मुख्तसरन तीन अहम मकासद में तकसीम कर सकते हैं। पहला, हुकूमत का जो पहला और अव्वली मकसद होता है वो अपने शहरियों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़। दूसरा मकसद मेरे नज़दीक अदल व इंसाफ की फराहमी। और तीसरा अहम मकसद हुकूमत का तामीर व तरक्की। जब तामीर व तरक्की की बात करते हैं तो फिर उसमें रोज़गार की फराहमी भी आ जाती है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी आ जाता है, जो सिविक शहरी सहूलतें हैं, सेहत और तालीम भी आ जाते हैं, और मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें, प्लानिंग, मनसूबाबंदी। लेकिन सबसे अहम और पहला मकसद जो है वो शहरियों के जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ होता है कि वो मुल्क के अंदर, चाहे वो किसी वबा की वजह से, किसी नेचुरल क्लाइमेटी की वजह से, कुदरती आफत की वजह से, या बैरूनी हमले की वजह से मुल्क के शहरियों को कोई ख़तरा लाहक हो, तो हुकूमत वक्त का फ़र्ज़ होता है कि वो उन शहरियों के जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ करे। आपको मालूम है कि इस वक्त कोरोना ने पूरे हिंदुस्तान को अपनी लपेट में ले लिया है और हर रोज़ 4 लाख अफराद जो है वो इस मर्ज़ का शिकार हो रहे हैं और 4,000 तक हर रोज़ उनकी अमवात हो रही हैं। उनके शमशान घाट में उनको रखने या जलाने के लिए जगह नहीं। और ऐसी ही सूरत हाल कुछ बांग्लादेश में भी पैदा हो रही है और पाकिस्तान में भी बड़ी तेज़ी से कोरोना फैल रहा है। इन सारे हालात को पेश नज़र रखते हुए अब मैं जो अहम बात आपसे कहना चाहता हूँ और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत से, आज़ाद कश्मीर के मेंबरान असम्बली से कहना चाहता हूँ, वो ये है कि देखें, सबसे ज़रूरी चीज़ है लोगों का जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ करना। और इस वक्त कोरोना वबा की सूरत हाल को पेश नज़र रखते हुए जो आज़ाद कश्मीर में जुलाई में इलेक्शंस होने जा रहे हैं, अगर ये इलेक्शन वक्त पर होते हैं, इनको आगे नहीं ले जाया जा सकता, तो फिर क्या होगा कि ये कोरोना वबा ज़्यादा फैल सकती है, आज़ाद कश्मीर को अपनी लपेट में ले सकती है। खुदा ना करे ऐसा हो। लेकिन मुझे मालूम है कि बिम्बर से लेकर केल तक और केल से लेकर भेड़ी तक और किरनी मंदार तक कहाँ हमारे पास हॉस्पिटल्स हैं। अगर हॉस्पिटल्स बराए नाम हैं तो वहाँ डॉक्टर्स नहीं हैं, अगर डॉक्टर्स हैं तो दवाएं नहीं हैं, इक्विपमेंट नहीं है। चे जाए कि हम कहें जी हमारे पास जो है वो जान बचाने वाले आलात होंगे, वेंटिलेटर होंगे। वेंटिलेटर का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। शायद पूरे कश्मीर में 20 भी वेंटिलेटर ना हो। तो अब इस सूरत हाल को सामने रखते हुए मैं हुकूमत से ये मुतालबा करूँगा कि वो इन इंतखाबात को फिल फोर मुलतवी कर दे और तमाम सियासी सरगर्मियों को तर्क कर दिया जाए लोगों की हफाजत के पेश नज़र। और इंतखाबात अगर जुलाई के बजाय अक्टूबर के आखिर में या नवंबर के शुरू में होते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा है, इसलिए कि एक तो उस वक्त तक शायद वबा कम हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वैक्सीनेशन लग चुकी हो। और फिर दूसरा अहम मसला ये है कि आपको पता है कि आज़ाद कश्मीर के लोग गर्मियों के अंदर, बहुत सारे लोग, बल्कि अक्सर आबादी जो है वो अपनी ढोकों में, चरागाहों में अपने माल मवेशियों के साथ चले जाते हैं और कुछ लोग मजदूरी के लिए चले जाते हैं। और वो कहाँ आकर वोट डाल सकते हैं? इतने दूर से आकर वोट डालने के लिए कोई भी नहीं आएगा। और फिर दूसरी बात यह कि उसके बाद फसल कटाई शुरू हो जाती है और लोग उसमें मसरूफ़ होते हैं। लिहाजा हुक्मरानों का ये फ़र्ज़ है
کہ وہ اپنی سہولت کو پیش نظر نہ رکھیں، عوام کی سہولت کو پیش نظر رکھیں۔ جو قانون بنتے ہیں وہ عوام کے لیے بنتے ہیں۔ اگر آپ کے کسی قانون کے اندر عوام کو تکلیف ہو رہی ہے تو اس قانون کو بدل ڈالو، چونکہ قانون عوام کے لیے ہوتا ہے، عوام قانون کے لیے نہیں ہوتے۔ تو لہٰذا میں آزاد کشمیر کے صدر، وزیر اعظم، ممبران اسمبلی، اسپیکر اور بالخصوص چیف الیکشن کمشنر سے گزارش کروں گا کہ وہ برائے کرم لوگوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے، لوگوں کی سیفٹی کی خاطر انتخابات کو ملتوی کریں اور آگے لے کر جائیں۔ میں تو ویسے سمجھتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے الیکشنز پاکستان کے الیکشنز کے ساتھ ہونے چاہیے، تاکہ مرکز میں کوئی بھی حکومت وہ جا کے پری پول ریگنگ نہ کر سکے اور اپنی مرضی کی حکومت نہ بنا سکے اور دھاندلی نہ ہو سکے۔ اس کا واحد حال یہی ہے کہ آزاد کشمیر اور پاکستان کے الیکشن ایک ساتھ ہوں۔ مجھے معلوم ہے کہ شاید آپ لوگ ایسا کرنے کی سخت نہیں رکھتے، آپ نہیں کر پائیں گے، لیکن کم از کم آپ الیکشن کو ملتوی کر دیں، چونکہ آپ نے 5 سال اگر کچھ نہیں کیا تو اور کوئی آ جائیں گے 3 مہینے پہلے حکومت بنا لیں گے، تو وہ کون سے تیر مار لیں گے؟ عوام کی سیفٹی سب سے پہلے پیش نظر ہونی چاہیے، عوام کی سہولت کو پیش نظر رکھنا چاہیے، اور اس لیے انتخابات کو ملتوی کر دینا چاہیے۔ تو میری آپ سب سننے والوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ میری تجویز پسند ہے تو پلیز اس کو شیئر کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں اور حکمرانوں تک پہنچائیں، اور چیف الیکشن کمشنر کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان کو جو فریضہ سونپا گیا ہے وہ ادا کرتے ہوئے وہ ضرور قانون کو پیش نظر رکھیں، لیکن اس سے پہلے عوام کو پیش نظر رکھیں، چونکہ قانون عوام کے لیے ہوتے ہیں، ریاستیں اور ملک بھی عوام کے لیے ہوتے ہیں، عوام سب سے پہلے ہوتے ہیں، اور یہ جمہوریت جو ہے یہ بھی عوام کے لیے ہے اور عوامی کی وجہ سے ہوتی ہے، عوامی کے ذریعے ہوتی ہے۔ لیکن انفارچونیٹلی قانون سازی کرتے وقت، جمہوریت کا راگ الاپتے وقت عوام کو پس پش ڈال دیا جاتا ہے، ان کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے، جو کہ بالکل غلط ہے، جمہوریت کے برعکس ہے اور ایک اصلاحی معاشرے کے برعکس ہے۔ تو میری آپ سے گزارش ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ حکمرانوں تک پہنچ سکے، اور الیکشن جو ہے وہ بجائے جولائی کے جا کے نومبر میں ہوں، اور وہاں موسم بھی اچھا ہوگا اور سارے لوگوں کے لیے بھی اچھا ہوگا، اور الیکشن کے اندر ٹرن آؤٹ بھی زیادہ ہوگا۔ تو جب حالات بہتر ہوں گے تو جو الیکشن کانٹیسٹ کرنے والے لوگ ہیں ان کا بھی یہ حق ہے کہ وہ جا کے فریلی عوام کے ساتھ رابطہ رکھیں، عوام سے ملیں جلیں، تو وہ جا کے کمپین بھی کر سکیں گے۔ ابھی کرونا کی وبا کی صورتحال جو ہے آپ کے سامنے، اس کے پیش نظر تو کوئی کمپین بھی نہیں کر سکتا، کوئی اپنا میسج بھی نہیں پہنچا سکتا۔ تو چلیں اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور موضوع پر بات ہوگی۔ خدا حافظ۔